बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। धांधली हजम नहीं होगी, धांधली को हजम नहीं होने दिया जाएगा, और यही अब होता नजर आ रहा है। मामला अब अदालतों में जा चुका है और बड़ी अदालतों में चला गया है। सिंध हाई कोर्ट की तरफ से भी ट्रिब्यूनल्स तश्कील दे दिए गए हैं। अब वहां पर भी जजेस सुनेंगे सारे मामला। इसी तरह से दीगर सूबों में भी ये मामला आगे बढ़ रहा है और सुप्रीम कोर्ट में भी चला गया है। सुप्रीम कोर्ट के हवाले से मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जो गेम बदली है वो बदली है तहरीके इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने। इतनी जबरदस्त ये प्रेस कॉन्फ्रेंस रही है कि सब हैरान हैं, और जिस तरह इसको मैनेज करने की कोशिश की गई फिर बाहर से, उसमें नाकामी हुई है। मैं आपको अंदर की खबर देने वाला हूं। जिस वक्त तहरीके इंसाफ ने यह ऐलान किया कि पूरी दुनिया का मीडिया भी बुलाया जाएगा और पाकिस्तानी मीडिया भी, और वहां पर फॉर्म 45 के हवाले से जितने भी तहरीके इंसाफ के लोग हैं जिनकी जीत को हार में बदला गया है फॉर्म 47 में, वो सब सबूतों के साथ सामने आएंगे। और वो आए। सलमान राजा भी उसमें हैं, रिहाना डार साहिबा हैं, उस्मान डार की वालिदा, और अयाज अमीर साहब, दीगर जितने भी लोग हैं तहरीक इंसाफ के, वो इसमें नजर आए और उन्होंने अपना अपना मौक़िफ़ पेश किया। अच्छा, अब हुआ क्या कि मैंने आपसे जिस तरह पहले अर्ज कर दिया था कि ये कोई छोटी बात नहीं है। इंटरनेशनल मीडिया पहले ही इस पर रिपोर्ट कर रहा है और बड़ा वाज़ेह रिपोर्ट कर रहा है कि इतनी बड़ी धांधली हुई है कि कोई तसव्वुर नहीं कर सकता, और बड़ी वाज़ेह है, इसको छुपाया नहीं जा सकता। अब कोशिश तो यह थी कि किसी तरह तहरीक इंसाफ को मैनेज किया जाए कि पाकिस्तानी मीडिया एक दफा फिर तहरीक इंसाफ को ना दिखाए, मगर यह मामला नहीं हो सका। हुआ यह कि अहकामात ये थे कि मरियम औरंगजेब साहिबा, उनको आगे लाया गया कि भाई आप भी तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। अब वो अकेली बैठी हुई हैं और बस बात कर रही है, ना दलील है ना कुछ है, लेकिन दिखा गए, उनको दिखाते रहे। लेकिन फिर क्या होता है कि मीडिया की तरफ से अंदर की खबर है, तारिक मतीन साहब ने भी इसको शेयर किया है, अमीर अब्बास भी इस पर बात कर रहे हैं कि यही अहकामात थे कि जी नहीं दिखाना, या अगर दिखाना है तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस को तो आप स्प्लिट स्क्रीन में दिखा दें। यानी एक तरफ नून लीग की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है और दूसरी तरफ आप दिखाएंगे, अगर तहरीक इंसाफ कर ही रही है तो उस वक्त आप उनको दिखा दें। तो ये अहकामात इसलिए भी थे कि जी मरियम साहिबा उसी वक्त आएंगी जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उनको दिखाते रहे। उनकी बिल्कुल प्रेस कॉन्फ्रेंस बोर सी थी, उनके पास कोई दलाइल नहीं थे, लेकिन बहरहाल दिखाई गई। और दूसरी तरफ यह था कि तहरीक इंसाफ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वो है उसको अपने म्यूट कर देना है, उसकी आवाज़ ना आए, बस दिखा दें आप। लेकिन हुआ क्या, एक तो मरियम साहबा की बड़ी तवील हो गई, फिर सब चैनल्स ने दिखाना शुरू कर दी तहरीक इंसाफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्योंकि पूरी दुनिया दिखा रही है, पूरी दुनिया इस पर बात कर रही है, पूरी दुनिया लिख रही है, लोग उसको सुनना चाहते हैं। हमारा जो कन्वेंशनल मीडिया है वो इररिलेवेंट होता जा रहा है इस पाबंदी की वजह से कि जी तहरीक इंसाफ को नहीं दिखाना। अब जब ये पूरी दुनिया में पैगाम गया, पूरी दुनिया ने देखा, सबूत दिखा दिए फॉर्म 45 के, अब ये गले का फंदा बना हुआ है नून लीग के लिए, क्योंकि फॉर्म 45 का इनके पास कोई जवाब नहीं है। वो मैं आपसे बार बार कर चुका हूं, फॉर्म 45 जबरदस्त चीज है, और कानून ये कहता है कि फॉर्म 47 अगर गलत है या उसमें कोई गिनती की गलती है, कुछ भी है, कोई मसला है, तो फॉर्म 45 देखे जाएंगे, उसके मुताबिक फॉर्म 47 को बनाया जाएगा। फॉर्म 47 कंसोलिडेटेड होता है। फॉर्म 45 हर पोलिंग स्टेशन का होता है, वहां पर हर उम्मीदवार का पोलिंग एजेंट बैठा होता है और उसके सामने गिनती की जाती है। गिनती करने के बाद उसके साइन लिए जाते हैं हर पोलिंग एजेंट के, और उसको एक एक कॉपी दे दी जाती है कि देखें आपके सामने गिनती हुई और आप ये मान रहे हैं कि इसको इतने वोटर पड़े, इसको इतने, इसको इतने, इसको इतने। अच्छा, अब वो फॉर्म 45 जमात इस्लामी के पास भी हैं, JUI के पास भी हैं, वो लब्बैक जमात के पास भी हैं, वो तहरीक इंसाफ के पास भी हैं, वो दीगर लोगों के पास भी हैं, वो नून लीग के पास भी हैं। अब नून लीग की तरफ से मरियम औरंगजेब साहिबा कहती हैं वो तो जी कूड़ेदान से मिले हैं। भाई कूड़ेदान से फिर इसका मतलब ये है आपको पता ही नहीं है, चीज़ों की समझ नहीं है, आप क्या धूल झोंक रही हैं। अब तो बच्चे बच्चे को पता लग गया है फॉर्म 45 का, तो आपके अपने लोगों ने कूड़ेदान में फेंके होंगे, क्योंकि उनको दिए गए हैं जी नून लीग के तो फॉर्म 45 कूड़ेदान से मिले हैं, क्योंकि वो आपके हवाले किए गए, और जब हार देखी तो फिर जाकर उन्होंने फेंका। उनको जाकर पूछें। इसलिए तो रात तक इनको सब लोगों ने बता दिया, इनका भी वहां पर सेल बना हुआ था, वहां सबको फोन रहा जी इस स्टेशन से इतने आए, इस पोलिंग स्टेशन से इतने आए, इतने आए, इतने आए, वो भी सब देख रहे थे। तो उनको पता लग गया हम हार गए हैं। तो सुबह तक फिर इनको जगाकर बताया गया नहीं हम आपको जितवाते हैं, आप क्यों मायूस हो गए, ये सबको पता लग गया। अब वहां पर एक और चीज हाईलाइट हो रही है, अलीमा खान साहिबा, इमरान खान साहब की बहन, वो जमीन पर बैठी हुई थी, कारकुनों के साथ बैठी हुई थी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो पूरी दुनिया में चली गई है जी, पूरी दुनिया का मीडिया पहले ही हाईलाइट कर रहा था, अब और हाईलाइट करेगा, और उसका प्रेशर आ रहा है। अल जजीरा दिखा रहा है, इकोनॉमिस्ट इस पर लिख रहा है, ब्लूमबर्ग लिख रहा है, फाइनेंशियल टाइम्स लिख रहा है। ये तो वो इदारे हैं जो नशियाती इदारे हैं या जराइद हैं जो इकोनॉमी के हवाले से लिखते हैं। अल जजीरा, BBC आ गया, CNN, स्काई, ये RTV रशियन टेलीविजन जो है, और इसके अलावा TRT वर्ल्ड टर्किश, यानी पूरी दुनिया का मीडिया इसको दिखा रहा है, इस पर रिपोर्ट कर रहा है। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त काम किया
تحریک انصاف نے، اسی لیے پھر ان کو کہنا پڑتا ہے نون لیگ کو، تارڑ جیسے لوگوں کو، جی یہ کیا ہیں، یہ سوشل میڈیا دہشت گرد ہیں، پتہ نہیں اس طرح کا انہوں نے لفظ یوز کر دیا. یہ تو اپنے آپ کو واریر کہتے ہیں تحریک انصاف کے لوگ. خیر اچھا، اب جناب اس کے ساتھ اب آ جائیے کہ یہ کام اب عدالتوں میں جا رہا ہے اور احتجاج رنگ لا رہا ہے. جماعت اسلامی نے بھی احتجاج شروع کر دیا، JUI کہہ رہی ہے جی وہ بھی احتجاج پر ہے. اور آج تو سندھ میں GDA کی طرف سے بہت بڑا احتجاج کیا گیا، بہت بڑا احتجاج کیا گیا. ہر طرف وہ رپورٹ ہو رہا ہے، بہت بڑی تعداد میں وہاں پر لوگ نکلے ہیں. اور کہ جی یہ پیپلز پارٹی کو کس طرح سے یہاں سے جتوا دیا گیا، اور پورے ملک میں ہی جو دھاندلی ہوئی ہے اس کے بارے میں وہاں بھی آواز اٹھ رہی ہے. اور یہ GDA ہمیشہ کہا جاتا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہی ہیں، پیر پگارا صاحب اور دیگر جماعتیں، تو اب وہ بھی احتجاج کرنے لگ گئی ہیں. بلوچستان میں تو ہو ہی رہا ہے، سندھ میں بھی احتجاج ہو گیا، اور خیبر پختونخوا میں تو تحریک انصاف کی گورنمنٹ آ رہی ہے اور وہاں پر الگ سے احتجاج چل رہا ہے. پشاور کی سیٹس پر وہاں پر دھاندلی کی گئی، ہر جگہ کوشش کی لیکن بات نہیں بن سکی. تو پشاور میں ضرور یہ کام ہوا ہے، اس کے خلاف وہ احتجاج کر رہے ہیں. اسلام آباد میں جماعت اسلامی نکل آئی. پنجاب میں کل کے لیے کال پہلے دی ہوئی ہے تحریک انصاف نے. تو یہ معاملہ بہت بڑھ رہا ہے، اور ظاہر ہے کہ عدالتوں میں بھی اب جائے گا تو ثبوت تو صرف اور صرف اب تحریک انصاف کے پاس ہیں، اور ان کے ساتھ جماعت اسلامی ہو، بیگ جماعت ہو، جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ سب پہلے کہہ رہی ہیں جی ہم بھی لے کر جائیں گے فارم 45. اب نون لیگ کیوں نہیں لے کر آتی فارم 45؟ ابھی اون چودھری نے پریس کانفرنس کی تو ان سے بھی پوچھا گیا آپ فارم 45 ہی ساتھ لے آتے، آپ دیگر چیزیں تو بتا ہی رہے ہیں. فارم 45 ان کی چھیڑ بن گیا ہے، اور عدالتوں میں جب یہ معاملہ جائے گا تو یہ اڑ جائے گا. اب ان کے لیے بہت زیادہ مسئلہ بن چکا ہے، یہ فارم 45 سے باہر نکل نہیں سکتے. اور سندھ ہائی کورٹ میں بڑا مشکل ہے کہ چیزوں کو مینج کیا جا سکے، بہت مشکل مجھے نظر آ رہا ہے. اسی طرح پنجاب کی بات اور ہے، لیکن پشاور میں بھی آپ دیکھیے، پشاور ہائی کورٹ نے بھی اس پر احکامات دے دیے ہیں کہ جی یہ جو الیکشن کمیشن ہے ان چیزوں کو دیکھے، یہ تحفظات دور کرے. اور بلوچستان میں بھی مجھے مشکل لگتا ہے کہ چیزوں کو مینج کیا جا سکے ہائی کورٹ کے لیول پر. اب آ جائیے سپریم کورٹ میں. 8 فروری کے انتخابات کا کالعدم قرار دینے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر. سپریم کورٹ نے 8 فروری کے انتخابات کو کالعدم قرار دینے کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے. چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائزہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 19 فروری کو درخواست کی سماعت کرے گا. جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس مسرت ہلالی بینچ کا حصہ ہیں. سپریم کورٹ نے درخواست گزار کو نوٹس جاری کر دیا. علی خان نامی شہری نے انتخابات میں مبینہ دھاندلی کے بنیاد پر دوبارہ انتخابات کی استدعا کر رکھی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اتنے بڑے پیمانے پر دھاندلی ہوئی ہے کہ سارے الیکشنز ہی دوبارہ کروائے جائیں. ملک میں 8 فروری کو انتخابات ہوئے، اور اس میں جو رزلٹ الیکشن کمیشن کا اب تک ہے، پتہ نہیں ابھی اس نے کتنی اس میں تبدیلی لے کر آنی ہے. تحریک انصاف کے حمایتی یافتہ آزاد امیدوار 92، نون لیگ 75 اور پاکستان پیپلز پارٹی 54 نشستیں حاصل کر سکی. اور اس میں ابھی تک یہ کوشش ہو رہی ہے، کچھ لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، کچھ کو لاپتہ اب بھی ہونے ہیں، اور مبینہ طور پر اغوا کا کہا جا رہا ہے کہ جی ان سے اب کہا جا رہا ہے کہ وہ نون لیگ کو جوائن کرے. اس طرح احمد بھٹی کا کہا جا رہا ہے، وہ CSP آفیسر تھے اور وہاں سے چھوڑ کر وہ پالیٹکس میں آئے. اب ان کو گرفتار کر لیا گیا، ان کے چہرے پر نقاب ڈال دیا گیا جیسے کوئی دہشت گرد ہوتا ہے، اور یہ کہ جی آپ ان کے لوگ کہتے ہیں کہ جی ان پر دباؤ ہے کہ جی آپ نون لیگ جوائن کریں. یہ وہی ہے کہ IPP جوائن کر لی تو سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن IPP کا اپنا حال کیا ہوا وہ سب کے سامنے ہے. اسی طرح دیگر لوگ ہیں جن کو ابھی بھی یہ پریشر ہے کہ جی آپ دوسری طرف جائیں. اور اسی طرح سے رضوان غلزئی نے بھی اس چیز کو رپورٹ کیا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ جی دباؤ تھا سیالکوٹ کے امیدوار پر. ذرائع بتاتے ہیں، رضوان غلزئی نے یہ ایکس پر پوسٹ کیا ہے. ذرائع نے بتایا کہ PTI امیدوار اسلم گھمن 8000 کی لیڈ سے جیت رہے تھے، نتائج رک گئے. IPP میں شمولیت کی یقین دہانی پر نتائج جاری کیے گئے. بعد میں حلقے کے عوام کے دباؤ پر بریگیڈیئر گھمن IPP میں شمولیت سے مکر گئے اور کل لاپتہ ہو گئے. یہ چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن یہ چیزیں عدالتوں کو نظر نہیں آتی. یہ کہیں آپ کو پتہ نہیں لگے گا. وہ کہیں گے جی ہاں جی ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، گرفتار ہے، شکر کرے سامنے آ کے آپ عدالتوں میں جائیں. لیکن یہ جو دھاندلی ہوئی ہے اب عدالتوں کے لیے بڑا مشکل ہے کہ اس میں سے کس طرح سے راستہ نکالا جائے گا. الیکشن کمیشن کا یہ حال ہو گیا ہے کہ پہلے کوئی اپنا بندہ رپورٹ دیتا ہے کہ جی میاں نواز شریف صاحب ہار گئے ہیں اور ان کی درخواست فارغ کی جاتی ہے، پھر ان کی درخواست دوبارہ جو ہے وہ لگا دی جاتی ہے، اس لیے کہ جس نے رپورٹ دی، جس الیکشن کمیشن کے محکمے سے جس بھی اہلکار نے، تو اس کو تبدیل کر کے نیا بندہ لایا جاتا ہے، اور وہاں سے پھر یہی کام ہوتا ہے کہ جی اچھا اب دوبارہ میاں نواز شریف صاحب کی درخواست سن لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر دیکھ لیتے ہیں. تو درخواست دوبارہ بھی سن لی جاتی ہے اور پھر ہو سکتا ہے کہ میاں صاحب کے حق میں رزلٹ دوبارہ جاری کر دیا جائے. تو یہ حالات ہیں، لیکن عدالتوں میں جا کر ابھی دیکھیے گا کہ کیسی کیسی چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی، لگ پتا جائے گا. اللہ حافظ.